अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड के साथ। आज हम आपको जस्टिस काजी फाइज ईसा केस में जो वज़ीर आज़म इमरान खान के तरक्याती फंड्स केस में जस्टिस काजी फाइज ईसा के मुतालिक फैसला आ गया है, उसके बारे में कुछ अनसेंसर्ड मालूमात देंगे, कुछ अनसेंसर्ड माजी के वाक़यात आपके सामने रखेंगे जो इसी केस से मुतल्लिका, जो इस फैसले से जुड़े हैं कि ये किस तरह से हो सकता है। हम आपको ये भी बताएंगे कि जस्टिस काजी फाइज ईसा एक एक्सक्लूसिव बताएंगे कि उनकी और चीफ जस्टिस का इस कल की समाअत के बाद क्या मुकालमा हुआ, वो भी हम आपको बताएंगे। तो हम आपको बताते हैं कि जो कल जो समाअत थी वो हर लिहाज से गैर मामूली थी। जब जजेस अंदर कमरा अदालत से में आकर बैठे ही तो हमें अंदाज़ा होगा कि जजेस अंदर से ही एक पोजीशन लेके आए हैं। वो परसों जो एक ऑर्डर चीफ जस्टिस ने दिया था, इसी बेंच के चीफ जस्टिस ने, इसी बेंच ने जो एक ऑर्डर दिया था कि वज़ीर आज़म का दस्तखतशुदा आप जवाब लाएंगे, उसके ऊपर एतराज़ इनडायरेक्टली उठा दिया जस्टिस उमर अताब बंदयाल ने। और उन्होंने आते सार अटॉर्नी जनरल को कहा कि वज़ीर आज़म को इस्तिस्ना था तो आपने वो क्यों नहीं मांगा। और फिर उन्होंने कहा कि आप हमें गैर कानूनी ऑर्डर ना करने दें, गैर आईनी हदूद में मत घसीटे जाने दें। तो वो इनडायरेक्टली एतराज़ कर रहे थे उसी फैसले पर। और जो अटॉर्नी जनरल थे जिनका काम था ये एतराज़ उठाना, उन्होंने ये एतराज़ नहीं उठाया था परसों, लेकिन कल जस्टिस उमर अताब बंदयाल ने ये एतराज़ उठाया उन्होंने। और उसके बाद फिर ये अटॉर्नी जनरल का भी एतराज़ था। तो ये कल बड़ी गैर मामूली सूरत हाल थी। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने भी व्हाट्सएप के डॉक्यूमेंट्स का जिक्र किया, वो भी बहुत गैर मामूली था। लेकिन उसके बाद जो चीफ जस्टिस गुलजार अहमद थे, उन्होंने भी पिटिशन डिसमिस करते हुए नोटिस डिसमिस करते हुए उन्होंने जब कहा कि ये जज और वज़ीर आज़म के दरमियान कॉन्टेस्ट चल रहा है, तो वो भी बहुत गैर मामूली रिमार्क्स थे अपने एक साथी जज के बारे में। और जब ये फैसला फिर अल्टीमेटली आया तो फैसला तो वज़ीर आज़म के जो ऑर्डर आया, वज़ीर आज़म का वो फंड्स का नोटिस जो था वो खारिज किया गया। लेकिन लिख उस ऑर्डर को अगर हम कहें कि टेक्निकली वो चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ दिया। मतलब हम कह सकते हैं इस ऑर्डर को पढ़ के कैसा तासुर जाता है कि उन्होंने कह दिया कि आप वज़ीर आज़म का कोई भी केस नहीं सुन सकते क्योंकि आप उनके खिलाफ आपने केस कर रखा है ज़ाती हैसियत में। तो इम्पार्शियलिटी और अनबायसनेस का तकाजा है कि आप वो वज़ीर आज़म के खिलाफ केस मत सुना करें। लेकिन क्या ऐसा ही है? क्या ऐसा अदालत में होता है? ये एक बहुत ही गैर मामूली सूरत हाल है। क्योंकि जब अरसलान इफ्तिखार जो साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी के बेटे थे, उनका रिश्वत लेने का मामला सामने आया बिजनेस टाइकून मलिक रियाज से, तो इफ्तिखार चौधरी ने वो केस खुद सुना। जब उन पर उनकी इम्पार्शियलिटी का क्वेश्चन उठा तो उसमें उन्होंने कहा कि नहीं, मैं इम्पार्शियलिटी से सुनूंगा। और उन्होंने एक प्रिंसिपल तय किया उस फैसले में कि ये जज का जाती फैसला होगा कि वो किसी केस को सुनना चाहता है या नहीं, एतराज करने वाले नहीं उसको उठा सकते। इसी तरह से जो जस्टिस साबिक चीफ जस्टिस जवाद ख्वाजा थे, उनके ऊपर भी एक दफा टीवी चैनल का केस सुनने पर एतराज उठा, तो उन्होंने भी वो केस फिर भी सुना और उन्होंने उस एतराज को मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा कि ये मेरा जाती फैसला होगा, मैं उठूँ ना उठूँ, आपके कहने पर नहीं उठूंगा। उसमें भी यही तय हुआ। फिर जब जस्टिस काजी फाइज ईसा ने ही अपने खिलाफ सदारती रेफरेंस को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया, तो साबिक चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने पहले एक 8 रुकनी बेंच बनाया। उसमें 2 जजेस पर एतराज किया गया, जस्टिस सरदार तारिक मसूद और जस्टिस एजाजुल एहसन पर। जस्टिस उमर अताब बंदयाल जो इस बेंच का हिस्सा है, जिन्होंने जस्टिस काजी फाइज ईसा को ये केस सुनने, वज़ीर आज़म के केसेस सुनने से रोक दिया है, जस्टिस काजी उमर अताब बंदयाल उस बेंच के सरबराह थे। उन्होंने इंतहाई फोर्सफुली आर्गू किया मुनीर मलिक एडवोकेट से कि आप किसी सूरत में किसी जज की जात को यूं निशाना नहीं बना सकते, उसकी इम्पार्शियलिटी पे क्वेश्चन नहीं कर सकते। और ये जज का जाती फैसला होगा कि वो उठना चाहता है या वो बैठा रहना चाहता है उस बेंच के अंदर, आपके कहने पर हम नहीं उठाएंगे और आप मजीद आर्गू मत करें। फिर बादशाह लेकिन जैसे सरदार तारिक मसूद थे, जो कि 2 दिन पहले से ये फैसला, हम जाती मालूमात है हमारी जराए से कि वो ये उठने का फैसला कर चुके थे कि वो इस बेंच का हिस्सा नहीं बनेंगे। तो उन्होंने जब उठने से इनकार कर दिया, हालांकि उनको बहुत ज़्यादा इससे पहले जस्टिस उमर अताब बंदयाल मना चुके थे, जजेस कॉलोनी में भी इसी तरह उनको उस ब्रेक के दौरान बहुत मनाने की कोशिश की, लेकिन जस्टिस सरदार तारिक मसूद नहीं माने। और फिर जब वो उन्होंने खुद फैसला लिया कि मैंने उठना है, तो वो बेंच से अलहदा हुए, उनको अलहदा किया नहीं गया। और फिर उसके बाद जस्टिस जो एजाजुल एहसन थे, उनके पास भी कोई चारा नहीं रहा कि वो इस बेंच का हिस्सा रहते, वो भी फिर उठ गए क्योंकि जस्टिस सरदार तारिक मसूद उठ चुके थे। तो अगेन वहां पर भी जजेस का जाती फैसला था। फिर एक 5 रुकनी बेंच जस्टिस का साबिक चीफ जस्टिस
نے بنایا جو آصف سعید کھوسا میں، اس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بھی تھے. تو جو اٹارنی جنرل تھے جب وہ آرگو کرنے آئے تو انہوں نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پہ اعتراض کیا کہ انہوں نے میرے پیٹیشن کے اندر میرے خلاف لکھ رکھا ہے تو آپ ان کو بینچ سے اٹھا دیں. تو جسٹس آصف سعید کھوسا نے کہا آپ نہیں اٹھائیں گے، یہ ان کا ذاتی فیصلہ ہوگا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اٹھنے سے انکار کر دیا اور پھر وہ سماعت ہوئی. تو انہوں نے بھی نہیں اٹھایا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو. پھر لیکن اس کیس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو طے کر دیا گیا کہ وہ وزیر اعظم کا کیس نہیں سن سکیں گے، اور یہ کوئی پرنسپل نہیں طے کیا گیا، ایک جج اسپیسیفک فیصلہ آیا. تو یہ بڑا غیر معمولی ہے. اگر آپ دیکھیں اسی بینچ کے ایک اور رکن جسٹس اعجاز الاحسن، انہوں نے سابق وزیر اعظم نواز شریف، اگر امپارشلٹی اور ان بائسنس کے اگر پرنسپل کو بھی دیکھنا ہے تو ہم ایک مثال دیتے ہیں. جسٹس اعجاز الاحسن جو اس بینچ کا حصہ ہیں، انہوں نے سابق وزیر اعظم نواز شریف کو ڈسکوالیفائی کیا تھا. وہ جب سابق وزیر اعظم نواز شریف کے خلاف ایک جی آئی ٹی تحقیقات کر رہی تھی تو اس کی نگرانی والے بینچ کا بھی حصہ تھا جسٹس اعجاز الاحسن. پھر انہوں نے سابق وزیر اعظم نواز شریف کو ڈسکوالیفائی بھی کیا. اب ٹیکنیکلی ایک جج غیر جانبداری ہوتا ہے جب تک وہ کیس سن رہا ہوتا ہے، لیکن جب وہ کیس سن لیتا ہے تو جب وہ فیصلہ دیتا ہے تو وہ اپنی جانبداری ایک پلڑے میں ڈال دیتا ہے کہ وہ سمجھتا ہے کہ یہ پارٹی درست ہے، یہ غلط ہے، اور میں اس پارٹی کے حق میں اور اس پارٹی کے خلاف فیصلہ دوں گا. تو اس کی جانبداری وہاں پر آ جاتی ہے. اور یہ ہم نہیں کہہ رہے غلط جانبداری ہوتی ہے، یہ ایک فیصلے کے لیے ایک جانبداری جب ہو جاتی ہے تو وہی جج جب اس پارٹی کے کو غلط کہہ چکا ہے اور اس کے خلاف فیصلہ دے چکا ہے، اب اس پارٹی کے خلاف نیچے یعنی کہ سابق وزیر نواز شریف کے خلاف نیچے ماتحت اکاؤنٹیبلٹی کورٹ میں جب ٹرائل چلنا تھا تو وہی جج جس نے آلریڈی ان کے خلاف فیصلہ دیا تھا وہ ان احتساب عدالتوں کا نگران جج مقرر ہو جاتا ہے، اس ٹرائل کا نگران جج مقرر ہو جاتا ہے جو کہ سابق وزیر نواز شریف کے خلاف چل رہا تھا. اور پھر آپ پتہ اس ٹرائل میں سزائیں تو ہوئیں، لیکن جو جج ارشد ملک کی ویڈیو آئی اس نے اس ٹرائل کو، اس فیصلوں کو جتنا آلودہ کیا. اب سوچیے نا کہ وہ ٹرائل لیکن کن کی زیر نگرانی چل رہا تھا؟ جسٹس اعجاز الاحسن کی زیر نگرانی چل رہا تھا، جو آلریڈی ان کے خلاف فیصلہ دے چکے تھے سابق وزیر نواز شریف کے خلاف. اپنی ایک حد تک ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کی ایک پوزیشن کلیئر ہو چکی تھی، لیکن پھر بھی وہ نگران جج، حالانکہ وہ بھی کہہ سکتے تھے کہ میں تو امپارشلٹی کے تقاضا کہ اب میں یہ نہیں سنوں، میں اس بندے کے خلاف فیصلہ دے چکا ہوں، لیکن وہ بیٹھے انہوں نے سنا. تو اب دیکھیں کہ سب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو جس طرح سے یہ آرڈر کیا گیا ہے یہ بہت غیر معمولی ہے. اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی ایسا پرنسپل طے کیا جانا تھا تو وہ ججز کے کوڈ آف کنڈکٹ میں طے کیا جاتا کہ اگر کسی جج کا کسی پارٹی کے خلاف اس طرح کا کیس یا اس طرح کا ہوگا تو وہ کیس نہیں سن سکے گا اس شخص کا کبھی بھی. تو پھر تو سمجھ آتی کہ یہ ایک پرسن سپیسیفک بات نہیں کی گئی، یہ ایک پرنسپل طے کیا گیا. لیکن جب ایک پرسن سپیسیفک بات کر دی جائے ایک جج کی تو آپ سوچیں کہ وہ جج بھی کیا سوچ رہا ہوگا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی ہم بات کر رہے ہیں، اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف پہلی دفعہ نہیں ہوا. انہوں نے پہلے بھی ایک یہ آرگو کر رکھا ہے اپنے خلاف صدارتی ریفرنس کو جو چیلنج کیا ہوا ہے کہ جسٹس جو آصف سعید کھوسا تھے وہ کس طرح سے ان سے استعفیٰ لینا چاہتے تھے اور ان پر دباؤ ڈالتے رہے. جسٹس عظمت سعید شیخ کا انہوں نے کردار دکھا ہے کہ وہ کتنا گھنونا کردار تھا. پھر انہوں نے سوال اٹھایا کہ میرے خلاف جو ریفرنس ایک خارج کیا گیا سپریم جوڈیشل کونسل میں، ریفرنس تو خارج کیا گیا لیکن وہ فیصلہ سارے کا سارا میرے خلاف لکھ دیا گیا جو جسٹس آصف سعید کھوسا نے لکھا تھا. تو وہ مطلب انہوں نے بڑے اٹ واز ریڈیکولس ایک لحاظ سے کہ میرے خلاف ایک ریفرنس خارج کیا جا رہا ہے لیکن اس جو خارج کرنے کا جو فیصلہ لکھا جا رہا ہے اس میں سب کچھ میرے خلاف لکھا جا رہا ہے، مجھے برا بھلا کہا جا رہا ہے. تو وہ ایک ان کا اعتراض بڑا ہی ایک لحاظ سے سمجھ آتا ہے کہ جی مجھے کس قسم کا میرے حق میں فیصلہ دیا گیا جس میں لکھ میرے خلاف دیا گیا. پھر اب چیف جسٹس گلزار احمد نے بھی ایک جو آرڈر لکھا ہے اس میں بھی آپ دیکھیں کہ وہ آرڈر تو ایک نوٹس کا آرڈر ہے جو کہ وزیر اعظم سے متعلق تھا، لیکن اس میں لکھ آرڈر ہم کہیں کہ ٹیکنیکلی وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف آ گیا تو وہ اتنا شاید غلط نہیں ہوگا. تو یہ ایک بڑا حیرت انگیز معاملہ ہے، بڑا ہی غیر معمولی معاملہ ہے کہ یہ کر دیا گیا. اور اب ہمیں یہ بھی ایک قانونی نکتہ ہے، یہ دیکھنا ہوگا کہ اگر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ تاحیات جب تک کہ وہ چیف جسٹس بنیں گے، چیف جسٹس بن کے ریٹائر بھی ہو جائیں گے، وہ وزیر اعظم عمران خان کے خلاف کوئی کیس نہیں سن سکیں گے. تو یہ تو بہت ہی حیران کن ہوگا. ایک 5 رکنی بینچ کا فیصلہ آ گیا، ایک پرسن سپیسیفک آیا ہے، تو اس کو یا تو پھر 5 رکنی بینچ کو ہی چینج کرنا ہوگا یا کیا ہوگا ہمیں نہیں معلوم، یا یہ صرف فیصلہ تب تک رہے گا کہ جب تک
जस्टिस काजी फैसले हमें कुछ मालूम नहीं कि फैसले की फील्ड में क्या होगा। हम यकीन आपको कानून के जो माहिरीन कानून है उनसे ये समझ के समझाने की कोशिश करेंगे, लेकिन ये फैसला गैर मामूली है। और ये जस्टिस काजी फैज ईसा के मुतल्लिक ये फैसला है। अब देखते हैं कि वो खुद इस फैसले को भी क्या कानूनी तौर पर चैलेंज कर सकते हैं एक जज होते हुए कि उनके साथी जजों ने उनको बेंच से एक मखसूस केसेस सुनने से रोक दिया है, या वो क्या करेंगे, या बार कौंसल्स चैलेंज करेंगी, क्या होगा इस केस का, क्या फैसले का असरात होंगे। लेकिन इस फैसले के दूर रस असरात होंगे, इसके सियासी असरात भी होंगे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के लिए। तो कुछ लोग तो बहुत खुश होंगे, ज़ाहिर बात है। अब पारा, रावलपिंडी और इस्लामाबाद में तो कुछ लोग बहुत खुश होंगे वज़ीर-ए-आज़म हाउस में, क्योंकि उनके 10 साल प्लान का एक अगर कोई मुस्तकबिल में कोई जिसे कहते हैं उसमें कोई उसके रास्ते में पत्थर आ सकता था तो वो हट गया है। लेकिन ये सोचने वाला है कि ये क्या इस फैसले के असरात होंगे। हमारी मालूमात के मुताबिक इस कल वाली समाअत के बाद जस्टिस काजी फैज ईसा और चीफ जस्टिस गुजार अहमद में मुकालमा भी हुआ उस रिमार्क्स को लेकर जो चीफ जस्टिस ने कहा था कि जज और वज़ीर-ए-आज़म के दरमियान मुकाबला चल रहा है। तो उसका भी कल इनके दरमियान मुकालमा हुआ। हम मुकालमे के बारे में मालूमात हमें ज़राए ने दी हैं, लेकिन हम तफसीलात में जाते, लेकिन कुछ ज़राए का ये कहना है कि शायद वो को बहुत खुशगवार मुकालमा नहीं था। और उसके बाद फिर अब ये ऑर्डर आया है जिसमें उनको अलहदा कर दिया गया है। मोअज़्ज़िज़ जस्टिस काजी फैज़ ईसा को मोअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस ने अलहदा किया है, और ये ऑर्डर उन्होंने ही तहरीर किया। और क्योंकि वो उसमें पैराग्राफ में लिखते हैं कि द ऑनरेबल चीफ जस्टिस, जब वो लिखते हैं कि उनका ये ऑब्जर्वेशन है, उन्होंने ये ऑब्जर्व किया, तो फिर हम ये कह सकते हैं कि उन्होंने बतौर चीफ जस्टिस जस्टिस काजी फैज़ ईसा को ये सुनने से रोका है। तो ये बड़ा ही हैरान कुन है और बड़ा ही गैर मामूली है। हम आपको इस पर कानूनी माहिरीन से भी आरा लेके देंगे और हम बतौर तालिब इल्म इसको समझने की कोशिश करते रहेंगे। तो देखते हैं आने वाले दिनों में क्या होता है। बहरहाल अपना ख्याल रखिए, खुश और सलामत रहिए। अल्लाह हाफिज़।